अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग ये पढ़े थे ना कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो अल्लाह ताला के अलावा अगर वो किसी को खलील बनाते तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बनाते, है ना? और उसके बाद फिर हमने पढ़ा था ये कि जो 4 दिन पहले वफ़ात से ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थे, तो उन्होंने कहा कि लाओ मैं ना एक तहरीर लिख के दे दूँ जिसके बाद तुम लोग कभी गुमराह नहीं होंगे। तो लेकिन वो इतने ज़्यादा तकलीफ़ में थे तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने लोगों को कहा कि मतलब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तकलीफ़ का गलबा है और तुम लोगों के पास कुरान है, अल्लाह की ये किताब तुम लोगों के लिए काफ़ी है। तो इस पर लेकिन जो लोग मौजूद थे वहाँ पे उनमें इख्तिलाफ़ हो गया, कुछ तो एग्री कर गए हज़रत उमर की बात से, लेकिन कुछ लोग इसरार करे थे इस पे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब जो लिखना चाह रहे हैं तो वो लिख के दे दें ना, ठीक है? अच्छा, उसके बाद फिर जो है लेकिन फिर इतना ज़्यादा शोर वगैरह होने लगा तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सबको कहा कि वो उठ जाएँ, वो लोग उठ जाएँ उनके पास से ना। उसके बाद फिर ये आ रहा था कि 3 बातों की वसीयत फरमाई जिनमें से 2 तो क्लियर आ गई थी, तीसरी में थोड़ा इख्तिलाफ था। पहली बात ये थी कि नसारा और मुशरिकीन को जज़ीरतुल अरब से निकाल देना है। दूसरा ये कि जो है इस बात की वसीयत की थी कि दूसरी इस बात की वसीयत कि वफ़ूद की इसी तरह नवाज़िश करना जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे, ठीक है? और तीसरी बात में थोड़ा जो है वो था कि रावी जो है भूल गए हैं, लेकिन ये लिखा था कि गालिबन किताब व सुन्नत को मज़बूती से पकड़े रहने की वसीयत की थी मोस्ट प्रोबेबली, या फिर ये कि लश्कर उसामा को रवाना करने की वसीयत थी, या ये कि नमाज़ और तुम्हारे ज़ेर-ए-दस्त यानी गुलामों और लौंडियों का ख़्याल रखना, ठीक है? तो इनमें से कोई एक जो तीसरी वसीयत थी उनमें से कोई एक होगी। अच्छा, फिर जो है बता रहे कि इतने ज़्यादा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हो गए थे कि वो उनके लिए बहुत मुश्किल हो रहा था कि इमामत कराएँ ना मस्जिद में। तो इसलिए फिर उन्होंने बहुत दफ़ा कोशिश की, लेकिन फिर वो जब तैयार होते थे तो वो उन पे गशी तारी हो जाती थी, तो वो नहीं नमाज़ के लिए जा पा रहे थे। तो इसलिए फिर मतलब इमामत नहीं करा सकते थे, ठीक है? तो इसलिए फिर जो है उन्होंने हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहा कि वो जो है नमाज़ पढ़ाएँ लोगों को। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी दिनों में हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ही इमामत कराई थी। फिर ये लास्ट पैराग्राफ हम रीड कर रहे थे, सेशन एंड हो गया था। ये जो है लास्ट पैराग्राफ यानी 1 दिन या 2 दिन पहले वाली हेडिंग से पहले वाला जो पैराग्राफ है, पढ़ती हूँ यहाँ से। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 या 4 बार मुराजआ फरमाया कि इमामत का काम हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बजाय किसी और को सौंप दें। उनका मंशा ये था कि लोग अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में बदशगून ना हो, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर बार इनकार फरमा दिया और फरमाया, तुम सब यूसुफ वालियां हो। अबू बकर को हुक्म दो वो लोगों को नमाज पढ़ाएं। हाशिया पढ़ती हूँ। नंबर 10, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सिलसिले में जो औरतें अजीज मिस्र की बीवी को मलामत कर रही थी, वो बज़ाहिर तो उसके फेल के घटियापन का इजहार कर रही थी, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखकर जब उन्होंने अपनी उंगलियां काट ली, तो मालूम हुआ कि ये खुद भी दरपर्दा उन पर फरीफ्ता हैं। यानी वो जबान से कुछ कह रही थी, लेकिन दिल में कुछ और ही बात थी। यही मामला यहाँ भी था। बज़ाहिर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा था कि अबू बकर रफीकुल कल्ब हैं, नहीं सॉरी रकीकुल कल्ब हैं, यानी नरम दिल ना, कि अबू बकर रकीकुल कल्ब हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह खड़े होंगे तो गिरिया जरारी गिरिया जरारी के सबब किरत ना कर सकेंगे या सुना ना सकेंगे, लेकिन दिल में ये बात थी कि अगर खुदा न ख्वास्ता हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी मर्ज में रहलत फरमा गए, तो अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में नहुसत और बदशगुनी का ख्याल लोगों के दिल में जागुजी हो जाएगा। चूंकि हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की इस गुजारिश में दीगर अजवाज मुताहरात भी शरीक थी, इसीलिए इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम सब यूसुफ वालियां हो, यानी तुम्हारे तुम्हारे भी दिल में कुछ है, तुम्हारे भी दिल में कुछ है और जुबान से कुछ कह रही हो। ठीक है, दिल में कुछ है, जुबान से कुछ कह रही हो। अच्छा, इसको थोड़ा सा आप लोग अगर समझा सके कि बदशगून मतलब ये ना कि अगर हज़रत अबू बकर ने इमामत कराई तो लोग कहेंगे कि इस बदशगूनी की वजह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहलत फरमा गए। ये वाली बात हो रही है बदशगूनी की जो हो रही है।
यही बात हो रही है ना कि और उन्होंने, उनके दिल में तो कुछ और था लेकिन वो कुछ और कह रहे थे, मतलब वो लोग जो जितनी भी अजवाज मुताहरात थी उनके दिल में ये था कि नहीं पढ़ाएंगे ना, लेकिन जाहिर है कि अल्लाह के वसल्लम के सामने वो इनकार नहीं कर सकती थी तो खामोश भी थी। नहीं, दिल में ये था कि वो पढ़ाएं, लेकिन वो ऊपर से कह रही थी कि नहीं पढ़ाएं, क्योंकि वो कह तो ये रही थी ना कि नहीं पढ़ाएं, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सॉरी, हाँ बिल्कुल सही कह रही हैं आप। है ना। और बिल्कुल वो कह ऐसे रही ही। थी नहीं पढ़ाएं, लेकिन तुम लोग दिल से चाह रहे हो कि वो पढ़ाएं। इस तरह की बात हो रही है ना। हाँ हाँ, दिल से पढ़ाना चाह रही थी, लेकिन उनको ये भी हो रहा था कि लोग उनको ना वही, जैसे उन्होंने कहा कि बदशगुनी करेंगे और इस तरह की बात करेंगे, इससे थोड़ा सा वो हम्म। खौफजदा भी थी। बिल्कुल। और दूसरी बात ये भी कुछ हो रही है ना कि अबू बकर जो है रकीकुल कल्ब हैं, तो अगर हाँ, आपकी जगह खड़े हुए तो गिरियाजारी के सबब किरत ना कर सकेंगे, मतलब इतने मतलब नरम दिल इतना हैं। ज्यादा रोएंगे, बहुत ज्यादा नरम दिल है, गिरियाजारी कहते हैं रोने को, बहुत नरम दिल होने को, रोना बहुत ज्यादा उससे ना, तो हम्म। आंखों से आंसू निकलना, गिरियाजारी करना, इसकी वजह अच्छा से अच्छा वो ना अच्छा। किरात नहीं कर सकेंगे। हाँ जाहिर है कि ज्यादा रो रहे होंगे, ज्यादा उस कंडीशन में होंगे तो वो उस तरह से किरात नहीं कर सकेंगे। और फिर बहुत तकलीफदेह बात है ना कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह पे खड़े होकर इमामत करना, मतलब ये कोई छोटी बात तो नहीं ना, तो वो बहुत ही हाँ मतलब मुश्किल हो जाएगा हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु के लिए ना, कि ये पॉइंट भी यहाँ पर आया ना। बिल्कुल। सही। और किसी ने कोई बात यहाँ पे कहनी है या क्लियर करनी है? चलिए ठीक है, आगे चलते हैं। एक दिन या दो दिन पहले, हफ्ता या इतवार को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तबीयत में कदरे तखफीफ महसूस की, यानी कि बेहतर हुई ना तबीयत, यही होगा ना, कि उन्होंने अपनी तबीयत में कदरे तखफीफ महसूस की। चुनांचे दो आदमियों पहले के से बेहतर हो दरमियान, गई। जी बेहतर हो गई, सही है, ठीक है। हाँ। हफ्ते या इतवार को चुनांचे दो आदमियों के दरमियान चलकर जोहर की नमाज के लिए तशरीफ लाए। उस वक्त अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो सहाबा कराम को नमाज पढ़ा रहे थे। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर पीछे हटने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया कि पीछे ना हटे, और लाने वालों से फरमाया कि मुझे उनके बाजू में बिठा दो। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो के बाएं बिठा दिया गया। उसके बाद अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज की इक्तिदा कर रहे थे और सहाबा कराम को तकबीर सुना रहे थे। इक्तिदा किसे कहेंगे? लीड कर रहे थे, मेरे ख्याल से इक्तिदार से होगा शायद ना, कि नमाज की इक्तिदा कर रहे थे और सहाबा कराम को तकबीर सुना रहे थे। सही बुखारी। मुक्तदी कहते हैं ना, कि तकबीर पढ़ता है, जो तकबीर पढ़ता है मुक्तदी कहते हैं ना उसको, जो तकबीर अच्छा पढ़ते अच्छा हैं ना, अच्छा लोग बच्चे को बुलाते हैं नमाज के लिए। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है। एक दिन पहले, वफात से एक दिन पहले बरोज इतवार, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तमाम गुलामों को आजाद फरमा दिया। पास में 7 दीनार थे, उन्हें सदका कर दिया। अपने हथियार मुसलमानों को हिबा फरमा दिए। रात में चिराग जलाने के लिए हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने तेल पड़ोसन से उधार लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिरा एक यहूदी के पास 30 सा कोई 75 किलो जौ के एवज रहन रखी हुई थी। पैराग्राफ मुझे समझ नहीं आ रहा। देखिए, एक दिन पहले की बात हो रही है, सही है। इतवार का दिन था। तमाम गुलामों को आजाद कर दिया। अच्छा, ये मुझे उतना क्लियर नहीं हो रहा, मतलब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम किन की बात हो रही है, मतलब उनके गुलाम एग्जैक्टली क्या करते थे? थोड़ा कोई समझा सकता है कि उनके जितने भी गुलाम थे, अपने तमाम गुलामों को उन्होंने आजाद फरमा दिया, लिखा है ना। हम्म, चलिए इसको कहीं और से पता कर लेंगे तो इंशाल्लाह। देखना अच्छा। पड़ेगा, एग्जैक्टली नहीं पता इसका ना। हाँ, कभी ऐसा पढ़ा नहीं ना कुछ उनके गुलामों के बारे में। पास में कह रहे हैं कि 7 दीनार थे। ठीक है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 7 दीनार थे, तो उसको उन्होंने सदका किया। अपने हथियार मुसलमानों को हिबा फरमा दिए, यानी गिफ्ट कर दिए मुसलमानों को। ठीक है। फिर रात में चिराग जलाने के लिए हजरत आयशा ने तेल पड़ोसन से उधार लिया। सही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिरा एक यहूदी के पास 30 सा यानी 75 किलो जौ के एवज रहन रखी हुई थी। इसका क्या मतलब हो रहा है कि जिरा जो थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो रहन यानी जैसे गिरवी के तौर पे आप कह सकते हैं कि गिरवी के तौर पे ना, गिरवी के तौर पे। अच्छा, इस मतलब कि 75 किलो 30 सा, उसका मैंने जो उसका अमाउंट था, वर्थ थी उसकी, वो 30 सा थी, और वो यहूदी के पास रखी हुई थी। ठीक है। सही, ओके। हयात मुबारका का आखिरी दिन, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि दोशंबा के रोज, यानी मंडे को ना, दोशंबा के रोज
نماز فجر میں مصروف، یہ کیا لکھا ہے؟ یہ دیکھیے گا اس پیراگراف کی جو سیکنڈ لائن ہے، اس کا پہلا ورڈ کیا ہے؟ مسلمان. اچھا مسلمان، ٹھیک ہے. مسلمان. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ دوشنبہ کے روز مسلمان نماز فجر میں مصروف تھے اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امامت فرما رہے تھے کہ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے کا پردہ ہٹایا اور صحابہ کرام جو صفے باندھے نماز میں مصروف تھے، اچھا صحابہ کرام پر جو صفے باندھے نماز میں مصروف تھے نظر ڈالی، پھر تبسم فرمایا. ادھر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی ایڑ کے پیچھے ہٹے، اپنی ایڑ کے پیچھے ہٹے، ایڑ کے بل ایڑی کے بل، پیچھے. ایڑی کے بل اپنی اچھا ایڑیوں سے گھسٹتے ہوئے پیچھے کی طرف آ گئے نا. اچھا اپنی ایڑی کے جا ملا. پیچھے ہٹ کے صف میں جا ملے. کیسے پڑھوں جملے کو؟ ادھر ابو بکر اپنی ایڑی کے پیچھے ہٹے کے صف میں جا ملے. اچھا ایڑی مطلب کے کہ بل، ایڑی کے بل فرید، ایڑ ایڑی کے کے بل بل پیچھے. پیچھے پیچھے ہٹے. اچھا ایڑ کے بل. ایڑ کے ہم، بل پیچھے ہٹے کہ ہم. صف میں جا ملے. مطلب کیا ہوا اس بات کا کہ میں ایسا پڑھتی ہوں آگے پھر شاید سمجھا. نبی انہوں نے پاک صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں نماز کے لیے نا، پڑھانے ہاں کے لیے، تو وہ پیچھے ہو گئے. اچھا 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 پیچھے ہو گئے، ٹھیک ہے ایڑیوں صحیح کے مطلب پیچھے کی طرف نا، بیک سائڈ پہ ہوئے لیکن ایڑیوں کے تھرو، یعنی ایک پورا ہے. ہاں فل کہتے ہیں کہ زور نہیں ڈالنا چاہیے پاؤں پہ، اس وقت ڈالا نہیں انہوں نے، تو ایڑیوں سے پیچھے کی طرف ہو گئے. مطلب جیسے مطلب فیس ان کا قبلے کی طرف ہی تھا تو پیچھے ہاں پلٹے نہیں، بس بالکل، پیچھے ہوتے چلے گئے، قبلے کی بس طرف ہی ایسے ہی، فیس ہاں ان کا ایسے ہی تھا. پیچھے ہوتے چلے گئے بالکل. ایڑی سے جیسے نا پیچھے بیک پہ جاتے رہے، ٹھیک ہے. انہوں نے سمجھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کے لیے تشریف لانا چاہتے ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس اچانک ظہور سے مسلمان اس قدر خوش ہوئے کہ چاہتے تھے کہ نماز کے اندر ہی فتنے میں پڑ جائیں. مطلب ان کے آنے سے اتنا زیادہ مسلمان خوش ہوئے کہ وہ چاہتے تھے کہ نماز کے اندر ہی فتنے میں پڑ جائیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مزاج پرسی کے لیے نماز توڑ دیں. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اشارہ فرمایا کہ اپنی نماز پوری کر لو. پھر حجرے کے اندر تشریف لے گئے اور پردہ گرا لیا. اچھا تھوڑا سا یعنی باہر آئے تھے حجرے سے، پھر اس کے بعد واپس اندر چلے گئے نا، تو لوگ سمجھ ہوں گے کہ اب نماز میں شامل ہوں گے، لیکن پھر وہ نہیں، پھر واپس چلے گئے تھے نا اپنے حجرے میں. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کسی دوسری نماز کا وقت نہیں آیا. ٹھیک ہے، فجر کے بعد کسی دوسری نماز کا وقت نہیں آیا. دن چڑھے چاشت کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان سے کچھ سرگوشی کی. وہ رونے لگی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں پھر بلایا اور کچھ سرگوشی کی تو وہ ہنسنے لگی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ بعد میں ہمارے دریافت کرنے پر انہوں نے بتایا کہ پہلی بار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے سرگوشی کرتے ہوئے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی مرض میں وفات پا جائیں گے، اس لیے میں روئی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے سرگوشی کرتے ہوئے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل و عیال میں سب سے پہلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے جاؤں گی. اس پر میں ہنسی. اچھا یعنی کہ ان کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے پہلے حضرت فاطمہ کا انتقال ہوا تھا، ایسے جی یہ ایسے ہی ہے. آئی تھنک اچھا 6 month کے بعد ان کی ایج ان کی آئی تھنک 24 اس طرح تھی، کچھ ینگ ایج تھی. حضرت فاطمہ کی اچھا اتنی ینگ ایج تھی، 24. جی ینگ ایج میں ان کی وفات ہوئی. اچھا اوکے. تو اہل و عیال میں سب سے پہلے میں آپ کے پیچھے آؤں گی، اس بات پر وہ ہنسی تھی. صحیح ہے. اچھا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بشارت بھی دی کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساری خواتین عالم کی سیدہ سردار ہیں. نیچے آ رہا ہے 15 حاشیہ. بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ گفتگو اور بشارت دینے کا یہ واقعہ حیات مبارکہ کے آخری دن نہیں بلکہ آخری ہفتے میں پیش آیا تھا. دیکھیے رحمۃ اللہ علیہ. اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس شدید کرب سے دوچار تھے اسے دیکھ کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ساختہ پکار اٹھی. واہ کرب، میں نہیں پڑھ پاؤں گی اس کی عربک.
ہائے ابا جان کی تکلیف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے ابا پر آج کے بعد کوئی تکلیف نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو بلا کر چوما، ٹھیک ہے، حضرت حسن اور حضرت حسین کو بلا کر چوما اور ان کے بارے میں خیر کی وصیت فرمائی۔ ازواج مطہرات کو بلایا اور انہیں واعظ و نصیحت کی۔ ادھر لمحہ بلمحہ تکلیف بڑھتی جا رہی تھی اور اس زہر کا اثر بھی ظاہر ہونا شروع ہو گیا تھا جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خیبر میں کھلایا گیا تھا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرماتے تھے، اے عائشہ، خیبر میں جو کھانا میں نے کھا لیا تھا اس کی تکلیف برابر محسوس کر رہا ہوں۔ اس وقت مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ اس زہر کے اثر سے آپ کی آواز رک گئی فرین۔ آ رہی ہے، باقی لوگ کو آ رہی ہے بس؟ چلے ٹھیک ہے، جی ابھی ٹھیک ہوگی ہے، جی بیچ آ میں رہی ہے۔ رکی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے اوکے صحیح ہے۔ ویسے سیشن کا ٹائم سسٹر فرحین، جی سوری جی میں ایک بتائیے۔ منٹ بس لوں گی۔ ابھی جی جی سسٹر بینا تھی، انہوں نے بولا کہ 24 حضرت فاطمہ کی ایج بتائی۔ جی جی It's not like that. I think she was around 30 کے قریب تھی، کیونکہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شروع میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ جیسے وہ حرم میں نماز پڑھ رہے ہیں تو اوجری وغیرہ وہ اوپر ڈال دی تھی، اس ٹائم پیریڈ میں 7-8 ایئر اولڈ تھی، جب ابھی بالکل شروع کا اسلام ہے۔ اور اس کے بعد یعنی کہ 13 سال مکہ کے ہیں اور پھر یہ مدینہ کے 11 سال آلموسٹ۔ تو شی واز، کیونکہ ان کے جو بیٹے حضرت حسن تھے اور حضرت اسامہ بن زید، یہ دونوں سیم ایج کے تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کو کھلاتے ہوتے تھے اپنی گود میں بٹھا کے۔ ہی واز 18 جنگ موتا میں جب ان کے والد کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ اچھا تو حضرت فاطمہ 23 کی نہیں تھی، وہ 30 کے قریب تھی۔ بالکل اچھا 30 صحیح ایسے ہی ہوگا، لیکن میں نے جو پڑھا تھا وہ پڑھا نہیں بلکہ ایک ویڈیو میں دیکھا تھا تو اس میں انہوں نے اسی طرح بتایا ہوا تھا۔ اینی تھینکس فار کریکشن۔ صحیح یہ عائشہ عرفی کا میتھمیٹیکل جی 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 ماشاء اللہ بہت اچھا صحیح نالج بتایا، ہے۔ صحیح کہہ رہی ہیں سسٹر عائشہ، میں نے بھی یہی پڑھا ہوا تھا 30 سے 35 کے درمیان یہی ایج تھی ان کی نا۔ رائٹ، اوکے اوکے تھینکس فار کریکشن۔ چلے صحیح ہے اوکے۔ ہاں مطلب وہی کافی ینگ ایج ہی تھی مطلب نا ان کی جس میں ان کی ڈیتھ ہوئی۔ صحیح ٹھیک ہے، چلیے صحیح ہے، پھر انشاءاللہ کل یہاں سے کنٹینیو کرتے ہیں، یا جو رہ گیا تھا دوبارہ کل پڑھ دوں گی، ٹھیک ہے اوکے جی۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔